बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन इकराम, हर नमाज के बाद बाकायदा पढ़ी जाने वाली अल्लाह तबारक व ताला की सबसे ज़्यादा महबूब तरीन सूरत की तासीर ऐसी है कि यह मुबारक सूरत चट्टान जैसी सख्ती को भी रेजा रेजा कर दे, बहते हुए पानी की मौजों को रोक दे, भड़कती हुई आग को फिलफौर बुझा दे और बंदे के नामाएमाल से गुनाहों को ऐसे मुकम्मल तौर पर मिटा दे जैसे कि वह शख्स कभी खताकार था ही नहीं। वह अजीमुशान सूरत यह है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह तबारक व ताला उस खुशनसीब इंसान से बेपनाह मोहब्बत करते हैं जो रोज़ाना हर फज नमाज के बाद यह एक सूरत पढ़ना अपना मामूल बना लेता है। तमाम मखलूक़े खुदा में उसका रुआब और सिक्का चलता है। दुनिया के लोग उसकी कही हुई बातों को खास अहमियत देने लगते हैं। उसकी हाँ में सबकी हाँ और उसकी ना में गोया सबकी ना होती है। और ऐसा बरगुजीदा शख्स इस दुनिया में भी हकीकी शहंशाहों जैसी पुरवकार जिंदगी गुजारता है और दारे आखिरत में भी उसका असल ठिकाना जन्नत है। यह नूरानी सूरत चट्टान को रेजा रेजा कर देती है, तलातुम खेज पानी को रोक देती है, तेज आग को बुझा देती है और सियाह गुनाहों को ऐसे मिटाती है जैसे कि वह बंदा खताकार था ही नहीं, यानी मासूम हो जाता है। जो शख्स भी अल्लाह रब्बुल इज्जत और प्यारे नबी करीम का बताया हुआ यह एक बाबरकत अमल कर लेता है, वह नामुराद नहीं रहता। इस मालूमाती वीडियो में हम आपको तफसील से बताएंगे कि वह कौन सी सूरत है जिसे हर नमाज के बाद महज 7 मरतबा तिलावत करने से अल्लाह तबारक व ताला अपने इस आजिज बंदे से बेहद खुश हो जाते हैं, और वह कौन सा ऐसा लाजवाब अमल है कि जिसे करने से इंसान दुनिया और आखिरत दोनों में अमीर ओकबीर, गनी और दुनियावी दौलत से मालामाल हो जाता है। बेशक अल्लाह रब्बुल इज्जत ही सारी कायनात का अकेला खालिक और हकीकी मालिक है। दिन और रात को अल्लाह पाक ने ही तरतीब से बनाए हैं। यह पूरी कायनात अल्लाह पाक ने ही बनाई है और अल्लाह पाक के सिर्फ एक हुक्म से यह कायनात वजूद में आई है, और अल्लाह रब्बुल इज्जत जब चाहेंगे यह तमाम कायनात फना हो जाएगी और अल्लाह रब्बुल इज्जत की ज़ात के सिवा फिर कोई भी नहीं रहेगा। उस हौलनाक दिन यानी मैदान महशर में अल्लाह पाक अपनी अजीम कुदरत का और अपनी शान करीमी का इजहार करेंगे और फरमाएंगे कि आज किसकी हुकूमत है। तब कोई भी जवाब देने वाला मौजूद नहीं होगा। अल्लाह रब्बुल इज्जत फिर खुद ही अपनी अजमत से जवाब देंगे कि आज उस वाहिद वहदहु ला शरीक की हुक्मरानी है जिसकी सिफात में कोई शरीक नहीं, उसी की हुकूमत है। अल्लाह के नाम की बड़ी अजमत और हैबत है। जब तक इस जमीन पर एक अल्लाह का बंदा भी ऐसा रहेगा जो खुलूसे दिल से सिर्फ अल्लाह का नाम लेगा, अल्लाह पाक अपने नाम की बरकत से इस कायनात के निज़ाम को चलाएंगे, और जब वह अल्लाह कहने वाला वाहिद बंदा भी इस फानी दुनिया से रुखसत हो जाएगा तो फिर अल्लाह पाक इस दुनिया के तमाम निज़ाम को लपेट देंगे कि अब मेरा नाम लेने वाला कोई भी नहीं रहा, अब यह दुनिया बेमकसद हो चुकी है और बेफायदा हो चुकी है। सो अल्लाह के पाक नाम की बड़ी कीमत है और बहुत बड़ा वजन है, इसलिए कि अल्लाह सबसे बड़े हैं और अल्लाह का नाम भी सबसे बड़ा है। तो अल्लाह का नाम हमेशा अजमत और मोहब्बत से लेना चाहिए। अल्लाह पाक फरमाते हैं कि अजमतो किब्रियाई सिर्फ अल्लाह की चादर है और किब्रियाई अल्लाह के साथ ही खूबसूरत लगती है। यह अल्लाह का खास वस्फ और अल्लाह की सिफ़्ते आलिया है। सारी कायनात हम वक्त अल्लाह का जिक्र करती है। ऊंचे पहाड़ अल्लाह का जिक्र करते हैं, कायनात का जरा जरा अल्लाह का जिक्र करता है, और कायनात का एक एक जरा अल्लाह रब्बुल इज्जत की मौजूदगी की और अल्लाह की सिफात की और अल्लाह पाक की अजीम कुदरतों का मजहर और गवाह है। दरियाओं का चलता पानी अल्लाह का जिक्र करता है, परिंदे खुली हवा में अपने रब का जिक्र करते हैं, जमीन के अंदर जो मखलूक रहती है वह भी अल्लाह का जिक्र करती है। तो इंसान जिसके ऊपर अल्लाह पाक ने इतनी अनगिनत नेमतों की बारिश की है, इतनी नेमतें कि अगर वह गिनने लगें तो उन नेमतों का शुमार भी नहीं कर सकते, उस मेहरबान रब को हर हाल में याद करना चाहिए। इसलिए हम सब पर लाजिम है कि हम अल्लाह रब्बुल इज्जत का जिक्र अपना मकसदे जिंदगी समझ कर करें। और अल्लाह वालों, अल्लाह के जिक्र का असल मकसद कुरान हकीम की तरफ ले जाना है।
اگر ذکر میں خشوع و خضوع آ گیا تو انشاءاللہ جب قرآن کریم کی تلاوت کریں گے تو پھر قرآن کی تلاوت میں بھی وہی خشوع ہوگا۔ پھر اللہ کی شان یاد آ جاتی ہے، جیسے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو کہ ابو جہل کے بیٹے تھے لیکن وہ صحابی رسول تھے، جب قرآن کی تلاوت کرتے تھے تو قرآن پر گر جاتے تھے اور ان کے آنسوؤں کی لڑیاں جاری ہو جاتی تھیں اور وہ تڑپ کر فرماتے تھے، ذا کلام ربی، ذا کلام ربی، کہ یہ میرے رب کا کلام ہے، یہ میرے رب کا کلام ہے۔ قرآن کی ایسی تلاوت کریں اور کوشش کریں کہ علماء اکرام سے رابطہ رکھیں جو پڑھے لکھے ہیں اور اسے ترجمے کے ساتھ پڑھے۔ اللہ پاک نے قرآن پاک کو ذکر سے یاد کیا ہے۔ اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ انسان قرآن کے ذکر کی طرف منتقل ہو جائے۔ یہ قرآن کریم کا حق ہے جو ہم پر ہے۔ فقہا نے لکھا ہے کہ روزانہ 3 پاو قرآن پاک کی تلاوت کرنا یہ قرآن پاک کا ہمارے اوپر لازمی حق ہے۔ بہتر تو یہ ہے کہ کم سے کم روزانہ 1 سپارہ پڑھے تاکہ مہینے میں 1 بار قرآن پاک ختم ہو سکے۔ ادھر چاند نمودار ہو، ادھر آپ کا قرآن کریم شروع ہوا ہو، اور ادھر چاند غروب ہو اور آپ کا قرآن کریم مکمل ہوا ہو۔ اللہ پاک ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ والو، قرآن کریم میں نازل کی گئی ہر ایک سورت بلکہ ہر ایک آیت اور ہر ایک لفظ اور ہر ایک حرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی عظمت اور بزرگی اور بڑائی کا اعلان کر رہا ہے، لیکن ایک ایسی مبارک سورت ہے جو کہ خاص طور پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے غریبوں کو نوازنے اور مالا مال کرنے کے لیے قرآن کریم میں نازل فرمائی ہے۔ جو بھی انسان ہر روز اس سورت کو ہر نماز کے بعد 7 مرتبہ پڑھنے کا اپنا مستقل معمول بنا لیتا ہے تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے تمام گناہ معاف کر دیتے ہیں اور اس کی زندگی کی جتنی بھی جائز حاجتیں ہیں وہ سب پوری ہو جاتی ہیں۔ چند ہی دنوں میں وہ غریب سے امیر اور امیر سے امیر تر ہو جاتا ہے۔ لوگ اس کے اوپر غیب سے برستی دولت کی بارش دیکھ کر حیران ہو جاتے ہیں۔ اس سورہ مبارکہ کے فضائل بتانے سے پہلے آپ کو ایک ایسا عمل بتاتا ہوں جس کی قرآن کریم میں بار بار تاکید فرمائی گئی ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بارہا قرآن پاک میں اپنے پیارے نبی آخر الزماں حضرت محمد مصطفیٰ اور آپ کے جلیل القدر صحابہ اکرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو اور تمام مومنین کو جس عمل کے بارے میں بار بار تاکید فرمائی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر ادا کرنا ہے۔ چنانچہ سورہ بقرہ میں ارشاد ربانی ہے کہ بس تم میرا ذکر کرو میں تمہیں یاد رکھوں گا اور میرا شکر ادا کرو، اور سورہ ابراہیم میں صاف فرمایا گیا ہے، اور جب تمہارے رب نے یہ اعلان کیا کہ اگر تم شکر کرو گے تو میں تمہیں اور زیادہ دوں گا، اور اگر تم میری ناشکر گزاری کرو گے تو یقیناً میرا عذاب بہت سخت ہے۔ اسی طرح سورہ لقمان میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، اور ہم نے لقمان کو حکمت عطا کی، اللہ کا شکر ادا کرو۔ اور جو بندہ شکر کرتا ہے تو دراصل اپنے ہی فائدے کے لیے کرتا ہے، اور جو ناشکر گزاری کرتا ہے تو بے شک اللہ تو بے نیاز ہے اور سب خوبیوں والا ہے۔ اللہ والو، اسی طرح سورہ نحل میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ پس اللہ کا دیا ہوا حلال اور پاک رزق کھاؤ اور اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرو اگر تم واقعی اسی کی عبادت کرتے ہو۔ سورہ دہر میں بھی ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ہم نے اسے راستہ دکھایا خواہ وہ شکر گزار بنے یا پھر ناشکرا بنے۔ ناظرین، یہ تمام آیات اور اس طرح کی بہت سی دوسری آیات شکر گزاری کی اہمیت اور ناشکر گزاری سے بچنے کی تلقین کرتی ہیں اور ہمیں یہ یاد دلاتی ہیں کہ شکر کرنا اللہ کی عطا کی قدر کرنے کا ایک بہترین طریقہ ہے، اور شکر ادا کرنا ہی وہ عمل ہے جس کے سبب اللہ تبارک و تعالی انسان کو پہلے سے بھی زیادہ عطا فرماتا ہے۔ اس حوالے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ایک بڑا ہی مشہور اور سبق آموز واقعہ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کوہ طور پر اللہ سے ہم کلام ہونے کے لیے روانہ ہوئے تو راستے میں ایک شخص سے ملاقات ہوئی جسے اللہ تبارک و تعالیٰ نے رزق کی خاصی فراوانی عطا کر رکھی تھی۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے عرض کیا کہ رسول خدا، میرے رب سے میرے متعلق دریافت کیجئے کہ میرے لیے کیا حکم ہے، کیونکہ میرے پاس اتنا رزق ہے کہ اب سنبھالے نہیں سنبھل رہا ہے۔
حضرت موسیٰ علیہ السلام ذرا آگے روانہ ہوئے تو ایک اور شخص کو دیکھا جس نے ریت سے اپنے نچلے جسم کو ڈھانپ رکھا تھا۔ اس نے حضرت موسیٰ علیہ السلام سے کہا، کلیم اللہ، میرے رب سے میری کیفیت عرض کیجیے گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام جب کوہ طور پر پہنچے اور پہلے والے آدمی سے متعلق دریافت کیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جواب دیا کہ اسے کہو کہ ہماری ناشکر گزاری کرے۔ جب دوسرے کے متعلق پوچھا تو فرمایا، اسے کہو کہ ہمارا شکر گزار بندہ بن جائے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام واپس آتے ہوئے پہلے والے دولت مند آدمی سے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تم میری ناشکر گزاری کرو، اس سے تمہارے رزق میں کمی واقعی ہو جائے گی۔ اس نے آنکھوں میں آنسو بھرتے ہوئے کہا، اے موسیٰ، میں اتنا کچھ دینے والے کریم رب کا ناشکرہ بندہ نہیں بن سکتا۔ اب آگے چلے اور دوسرے غریب آدمی سے مل کر کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اس کا شکر ادا کرو تو وہ تمہیں اور زیادہ دے گا۔ اللہ والو، اس نے انتہائی مایوسی سے جواب دیا کہ میں بھلا کس بات کا شکر ادا کروں؟ میرے پاس ایسا ہے ہی کیا کہ جس پر میں شکر ادا کروں؟ ابھی اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ زور کی ہوا چلی اور جسم پر سے وہ ریت بھی اڑ گئی اور وہ مکمل برہنہ ہو گیا۔ مطلب یہ ہے کہ ہمارے پاس جو کچھ بھی ہے ہمیں اسی پر اپنے پاک پروردگار کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اہل ایمان کو یہ صریح حکم دیا ہے کہ دشمنوں کو نیست و نابود کر کے اللہ نے ان پر اپنا فضل اور کرم فرمایا ہے، لہٰذا اللہ کے اس فضل کو ہمیشہ یاد کرو اور اللہ کا شکر ادا کرتے رہو۔ جیسا کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ ایمان والو، اللہ کے اس احسان کو یاد رکھو جب کفار کے لشکر تم پر چڑھ آئے تھے تو ہم نے ان پر آندھی اور ایسے لشکر بھیج دیے جو تمہیں نظر نہ آتے تھے، اور جو کچھ تم کر رہے تھے اللہ اسے بھی خوب دیکھ رہا تھا۔ چنانچہ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ اس آیت مبارکہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نعمت، فضل اور بندوں پر ہونے والے احسان کے بارے میں بتایا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دشمنوں کو نامراد لوٹایا اور انہیں شکست سے دوچار کیا۔ اس وقت سارے دشمن اتحادی افواج بن کر اکٹھے ہو کر مسلمانوں پر غزوہ خندق میں حملہ ور ہوئے تھے۔ قرآن کریم میں جہاں کہیں بھی نعمت کا تذکرہ ہو تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اپنے دل میں اسے یاد کریں، اور اس کا طریقہ یہ ہوگا کہ دل میں اس منظر کو لائیں جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ نعمت اہل ایمان پر نازل فرمائی تھی۔ پھر زبان سے اسے ادا کرنا یہ ہے کہ اس نعمت کا تذکرہ کریں، اور اعضاء، انگوں سے یاد کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اس نعمت کو اللہ کی ناراضگی والے کاموں میں مت استعمال کریں۔ اور نعمت کا ذکر کرنا حقیقت میں اس کا شکر ہوتا ہے، اور شکر دل، زبان اور اعضاء ان تینوں سے کیا جاتا ہے۔ چنانچہ تینوں قسموں کا شکر ایک دوسرے کی تائید کرتا ہے۔ اگر یہ تینوں اقسام کے شکر باہمی تائید نہ کریں تو یہ شکر بھی جھوٹا ہوگا۔ شیخ عثمان رحمۃ اللہ علیہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرمان کی تفسیر میں کہتے ہیں کہ اللہ کی نعمت کا ذکر دل، زبان اور اعضاء سے ہوتا ہے۔ زبان سے ذکر یہ ہوگا کہ آپ کہیں کہ اللہ نے مجھ پر فلاں نعمت کی ہے، یا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان یعنی اور تیرے رب کی نعمت کو بیان کر کا عملی نمونہ ہے۔ لہٰذا اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا تذکرہ کرتے ہوئے اللہ کی حمد و ثنا بیان کریں اور کہیں کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے مجھے دولت یا نیک اہلیہ، پتنی یا اولاد وغیرہ عطا کی ہے۔ دل سے ذکر کا مطلب یہ ہے کہ آپ دل میں اسے یاد کریں اور اللہ کی اس نعمت کا شکر ادا کریں۔ اعضاء سے ذکر کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس نعمت کو استعمال کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت بجا لائیں اور آپ پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی اس نعمت کا اثر بھی نظر آئے۔ علامہ مہروی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ شکر کے 3 مراحل ہیں۔ پہلے نعمت پہچانے، پھر اسے قبول کرے اور پھر نعمت کنندہ دینے والے کی ثنا بیان کرے۔ امام ابن قیوم رحمۃ اللہ علیہ علامہ مہروی کی گفتگو کی تشریح بیان کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ نعمت کی پہچان اس طرح ہوگی کہ ذہن میں اسے لائیں، نعمت کا مشاہدہ کریں اور اسے دوسری چیزوں سے ممتاز، الگ کریں۔ تو پہچان کا مطلب یہ ہے کہ ذہنی طور پر اسے حاضر کریں۔
इसे कबूल करें, यानी नेमत कुनिंदा ज़ात से नेमत वसूल करें, अल्लाह तबारक व ताला के सामने इजहार नातवानी करें, अपनी गुर्बत और ज़रूरत अल्लाह के सामने रखें और तस्लीम करें कि यह नेमत अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से महज उसका फजल है, वह उसका मुस्तहिक कभी नहीं था, न ही उस नेमत के हुसूल के लिए उसे कोई कीमत खर्च करनी पड़ी है, बल्कि सारे मामले में इंसान अपने आप को शादी ब्याह की तकरीबात के बिन बुलाए मेहमान की तरह जो चुपके से खाने में शामिल हो जाते हैं, बिल्कुल इसी तरह समझें। उस शख्स का अपने आप को सारे मामलात में मुफ्त का मौजी समझना उस नेमत के हकीकी तौर पर कबूल करने की अलामत है। और नेमत कुनिंदा की सना बयान करने से मुराद है, यानी जिसने तुम्हें नेमत से नवाजा है उसकी खूब तारीफ करें और सना बयान करें। अल्लाह तबारक व ताला की नेमत का तज़किरा करना भी दरअसल शुक्र है, जैसा कि सैयदना जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मनकूल है कि जिस किसी के साथ नेकी की जाए तो वह उसका बदला चुका दे, और अगर बदला चुकाने का कोई जरिया न हो तो कम से कम तारीफी कलमात ही कह दे, क्योंकि तारीफी कलमात कहने से भी उसका शुक्र अदा हो जाएगा, और अगर उसकी नेकी छुपाए तो यह कुफरान नेमत है, और जो किसी ऐसी खूबी का दावेदार बने जो उसमें है ही नहीं तो वह बहरूपिये जैसा है। अल्लाह वालों, इस हदीस में लोगों की 3 किस्में बयान फरमाई गई हैं। नेमत का शुक्र अदा करने वाला और नेमत पर तारीफी कलमात कहने वाला, यानी नेमत का इकरार करने वाला और नेमत को छुपाने वाला, और हुसूल नेमत का झूठा मुद्दई दावेदार, हालांकि उसमें वह खूबी पाई ही नहीं जाती, उसको बहरूपियत से ताबीर किया गया है। एक और मरफू हदीस में है कि जो थोड़ी चीज का शुक्र नहीं करता वह ज्यादा कभी नहीं करता, और जो लोगों का शुक्रिया अदा नहीं करता वह अल्लाह का शुक्रिया भी अदा नहीं कर सकता। अल्लाह की नेमत का तज़किरा करना भी अल्लाह वालों एक शुक्र है, और तज़किरा न करना सरीह कुफरान नेमत है। अल्लाह वालों, हमें नमाज़े पंजगाना की बाकायदा अदायगी करने के साथ साथ कुरान करीम की तिलावत भी करनी चाहिए। कुरान करीम अल्लाह तबारक व ताला का अजीम शाहकार है, और उसका एक एक हर्फ बनी नौ इंसान के लिए बेशबहा खजाना है। कुरान पाक की हर एक सूरत बेशबहा और कीमती मोती है। हर एक आयत मुबारका बेशबहा कीमती मोती की तरह है। नाज़रीन, कुरान पाक की एक ऐसी मुबारक सूरत है कि जिसे हर रोज हर नमाज के बाद सिर्फ 7 मर्तबा पढ़ने वाला कभी मायूस और नामुराद नहीं होता। दुनिया जहां की दौलतें ऐसे इंसान पर आशिक हो जाती हैं, ऐसे इंसान का कोई काम रुकावट और बंदिश का शिकार नहीं होता। उसे कभी मालो दौलत की कमी नहीं होती। और जान लीजिए कि वह अजीमुशान सूरह मुबारका सूरतुल फलक, सूरह अल फलक है। कितना ही बड़ा और दुश्वार काम हो, कितनी ही बड़ी रुकावट हो, कितने ही हालात खराब हों, बंदिशें हों जो आपकी जिंदगी को तबाह कर चुकी हों, अल्लाह की कुदरत से, अल्लाह की अता से और अल्लाह की नेमत से, अल्लाह की रहमत और नवाजिशों से कभी नाउमीद और मायूस मत होना। रोजाना सूरह फलक को हर नमाज के बाद सिर्फ 7 मर्तबा इस तरीके से पढ़ना कि सबसे पहले अपनी फर्ज नमाज अदा कर लें। उसके बाद एक बार आयतुल कुर्सी पढ़नी है। आयतुल कुर्सी पढ़ने के बाद दरूद पाक पढ़ लें, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लें, या फिर दरूद इब्राहिमी पढ़ लें, और दरूद इब्राहिमी की फजीलत सबसे ज्यादा है। इसलिए सवाब के तौर पर एक बार मेरे साथ मिलकर पढ़ लीजिए, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आली मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहिमा व अला आली इब्राहिमा इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आली मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहिमा व अला आली इब्राहिमा इन्नका हमीदुम मजीद। 7 मर्तबा दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने तवुज़ और तस्मिया यानी औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर उसकी नियत खुलूसे दिल से करने के बाद आपने 7 बार सूरह फलक की तिलावत करनी है। सूरह फलक की यह वह सूरत है जो चट्टान को रेजा रेजा कर दे, पानी को रोक दे, आग को बुझा दे और गुनाहों को ऐसे मिटा दे जैसे कि वह खताकार था ही नहीं। सूरह फलक पढ़ने से गुनाह माफ हो जाते हैं। एक बार सूरह फलक समात फरमाइए। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। कुल औज़ु बिरब्बिल फल्क मिन शर्री मा खलक व मिन शर्री गासिकिन इज़ा वकब व मिन शर्रिन नफ़्फ़ासाति फिल उक़द
व मिन शर्री हासिदिन इज़ा हसद। तर्जुमा, तुम फरमाओ कि मैं उसकी पनाह लेता हूँ जो सुबह का पैदा करने वाला है, उसकी सब मखलूक के शर से, और अंधेरी डालने वाले के शर से जब वह डूबे, और उन औरतों के शर से जो गिरहों गांठों में फूंकती हैं, और हसद करने वाले के शर से जब वह मुझसे हसद करे। इसके बाद दरूद पाक उतनी ही तादाद में दोबारा पढ़ लेना है जितनी तादाद में अमल से पहले पढ़ा था। यह अमल मुकम्मल होने के बाद आप अल्लाह तबारक व ताला के हुजूर अपने दोनों हाथों को बुलंद करके अपनी दिली तमाम हसरतें उसके आगे खोलकर रख दें। बेशक अल्लाह तबारक व ताला हमसे बेहतर हमारी हाजात को जानता है, लेकिन दुआ करना अल्लाह का हुक्म भी है, सुन्नत भी है और रब की रज़ा भी है। कहते हैं कि अल्लाह तबारक व ताला दुआ की तौफीक उन्हीं खुशनसीब लोगों को बख्शता है जिन्हें वह उनकी मुहमांगी मुरादे अता फरमाना चाहता है, वरना हर किसी को रब अपने सामने हाथ उठाने की तौफीक भी नहीं देता। लिहाजा खुशो खुजू के साथ अल्लाह तबारक व ताला की बारगाह में दुआ और इल्तिजा करने का अपना मामूल बना लीजिए। दुआ एक अजीमुशान इबादत है जिसकी अजमत व फजीलत पर बकसरत आयात करीमा और अहादीस तैयबा वारिद हुईं। दुआ की अजमत में एक हिकमत यह है कि दुआ अल्लाह तबारक व ताला से हमारी मोहब्बत के इजहार, उसकी शान-ए-उलूहियत के हुजूर हमारी अब्दियत की अलामत, उसके इल्म कुदरत और अता पर हमारे तवक्कुल व एतमाद का मजहर और उसकी जाते पाक पर हमारे ईमान का इकरार व सबूत है। हमारा अकीदा है कि अल्लाह तबारक व ताला ही हमारा खालिक है, मालिक है और राजिक है। वह रब्बुल आलमीन है, अरहमर राहिमीन है, अहकमुल हाकिमीन है और वह मालिकुल मुल्क है। तमाम इज्जतें, अज़मतें, कुदरतें, खजाने, मलकियतें और बादशाहतें सिर्फ उसी के पास हैं। सब दाताओं का दाता वही है। सारी मखलूक उसी की बारगाह की मोहताज और उसी के दरबार में सवाली है, जबकि वह अजमतों वाला खुदा बेहद बेनियाज, गनी और बेपरवाह और तमाम हाजतों से पाक है। वह जवादो करीम है, बख्शिशे फरमाता है और जूदो कर्म के बेशुमार दरिया बहाता है। एक एक फर्दे मखलूक को अरबों खजाने अता कर दे तब भी उसके खजानों में सुई की नोक के बराबर भी कमी न होगी, और किसी को कुछ न अता करे तो कोई उससे छीन नहीं सकता। वह किसी को देना चाहे कोई उसे रोक नहीं सकता, और वह किसी से रोक ले तो उसे कोई दे नहीं सकता। जब हम दुआ मांगते हैं तो अल्लाह तबारक व ताला के बारे में यही अकीदा व ईमान हमारे दिलो दिमाग में शऊरी या लाशूरी तौर पर मौजूद होता है कि जो अल्फाज व कैफियत की सूरत में दुआ के साँचे में ढल जाता है। इस हिकमत को सामने रखकर गौर कर लें कि जब दुआ इस कदर अजीम अकीदे का इजहार है तो क्यों न यह आला दर्जे की इबादत बल्कि इबादत का मगज सार करार पाए। अल्लाह तबारक व ताला के नज़दीक कोई चीज़ दुआ से ज्यादा बुजुर्ग और बरतर नहीं है। दुआ मुसीबत व बला को उतरने नहीं देती। दुआ मुसलमानों का हथियार, दीन का सुतून और आसमान व ज़मीन का नूर है। दुआ करने से गुनाह माफ होते हैं। दुआ इबादत का मगज है। अल्लाह तबारक व ताला दुआ करने वालों के साथ होता है। दुआ रहमत की चाबी है। दुआ कज़ा को टाल सकती है, दुआ बला को टाल देती है। जिसे दुआ करने की तौफीक दी गई उसके लिए गोया रहमत के दरवाजे खोल दिए गए। मुफस्सिरीन ने दुआ कबूल होने की चंद शरायत व आदाब जिक्र फरमाए हैं। उनका खुलासा यह है कि दुआ मांगने में मुकम्मल तौर पर इखलास हो, खुलूस हो। दुआ मांगते वक्त दिल दुआ के अलावा किसी और चीज की तरफ मशगूल न हो। कोई भी नाजायज व गुनाह की दुआ न मांगी जाए। दुआ मांगने वाला अल्लाह तबारक व ताला की रहमत पर पूरा यकीन रखता हो। अगर दुआ की कबूलियत जाहिर न भी हो तो वह शिकायत न करे कि मैंने दुआ मांगी थी और वह कबूल न हुई। जब इन शर्तों को पूरा करते हुए दुआ की जाती है तो वह जरूर बजरूर कबूल होती है। लेकिन यह जहन में रखें कि कबूलियत दुआ का असल मानी यह है कि बंदे की पुकार पर अल्लाह तबारक व ताला का उसे लैबैक कहना। यह जरूरी नहीं कि जो मांगा जाए वही मिल जाए, बल्कि मांगने पर कुछ मिलने का ज़ुहूर दूसरी सूरतों में भी हो सकता है। मसलन उस दुआ के मुताबिक उसके गुनाह माफ कर दिए जाएं, या आखिरत में उसके लिए बड़ा सवाब ज़िक्र कर दिया जाए, या असल मांगी हुई शय चीज
کی جگہ اس سے بہتر چیز عطا کر دی جائے، یا اس دعا میں مانگی ہوئی چیز بندے کی زیادہ ضرورت کے وقت تک مہلک ٹال کر دی جائے۔ دعا مانگ کر نتیجہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے ذمہ کرم پر چھوڑ دینا چاہیے کہ وہ رحمان و رحیم خدا ہمارے ساتھ وہی معاملہ فرمائے جو ہمارے حق میں سب سے بہتر ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام حاجت مندوں کی حاجتوں کو اور ضرورت مندوں کی ضرورتوں کو اپنے کرم سے اور اپنی عطا سے پورا فرما دے، آمین۔ دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی طاقت و توفیق عطا فرمائے۔ آپ سے گزارش ہے کہ اپنے رزق میں برکت اور وسعت کے لیے کمنٹ میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور لکھا کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ سب کو خوش اور آباد رکھے، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ناظرین، ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔